अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन और नाज़रीन, प्यारे पैगम्बर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाज़ा किस तरह पढ़ते थे, मसनून तरीक़ा क्या है, सुन्नत के मुताबिक तरीक़ा क्या है, मैं आपको बताता हूँ। रसूल करीम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली तकबीर के बाद सूरह फातिहा पढ़ते थे। हदीस है सही बुखारी में कि अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है, अन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अन्नहु सल्ला अला जनाज़तिन फ़क़रअ बिफ़ातिहतिल किताब क़ाल लियअलमु अन्नहा सुन्नतुन। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने एक जनाज़ा पढ़ा और उसमें सूरत फातिहा पढ़ी और फरमाया ताकि लोग जान लें, ताकि वो जान लें कि ये सुन्नत है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का ये बयान करना कि ताकि लोग जान लें, मैंने इसलिए पढ़ी है कि ये सुन्नत है, तो गोया कि ये सुन्नत है। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमा रहे हैं कि सुन्नत अल्लाह के नबी पढ़ा करते थे, तो पहली रकात में पहली तकबीर सूरत फातिहा पढ़नी है और साथ कोई सूरत कुल हु वल्लाह जैसे सूरत इखलास है या सूरह फलक है, मुख्तलिफ लोग पढ़ते हैं। और शुरू में अल्लाह बाइद बैनी या सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व ला इलाहा गैरुक, ये पढ़ते हैं। तो अब कुछ लोग ये पढ़ते हैं सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक, तो ये साबित नहीं है, ये ख़ुद अपनी तरफ से लवाज़ बनाए हुए हैं व जल्ला सनाउका। तो असल ये है कि बंदा सूरत फातिहा ही पढ़े। कोई सूरह पढ़ना या सूरों में सना पढ़ना ये भी ठीक है, लेकिन जो सूरह फातिहा ये सुन्नत है, ये इसका हिस्सा है। फिर दूसरी तकबीर के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना। दुरूद शरीफ वही जो हम पढ़ते हैं, मसनून दुरूद शरीफ, ऐसे गैर मसनून सही नहीं है। और मसनून क्या है? अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फिर तकबीर कहनी है। तकबीर के बाद मैयत के लिए दुआ करनी है। वो दुआ ये नहीं है जो हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना, ये तो आम दुआ है। ये तो है या अल्लाह हमारे जो ज़िंदा है उनको माफ़ कर दे, जो मुर्दा है उनको माफ़ कर दे, व शाहिदीना व गायबिना, जो यहाँ आए हैं उनको माफ़ कर दे, जो नहीं आए गायब हैं उनको माफ़ कर दे, व सगीरिना व कबीरिना, जो छोटे हैं बड़े हैं उनको माफ़ कर दे, व ज़करिना व उनसाना, मुज़क्कर को माफ़ कर दे, मोनसों को माफ़ कर दे। लेकिन ये दुआ अमूमी तौर पर है। जो हमने दुआ मैयत के लिए पढ़नी है, जिसके लिए यहाँ हम हाज़िर हुए हैं, तो वो ये दुआ पढ़नी है। इसको याद करें, अल्लाह के नबी ये दुआ पढ़ा करते थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहू वआफ़िही वाफ़ु अन्हु व अकरिम नुज़ुलहु व वस्सि मुदख़लहु वग़सिलहु बिलमाई वस्सल्जि वलबरद व नक्किही मिनल ख़ताया कमा नक्कैत अस्सौबल अबयज़ मिनद दनस कमा नक्कैत अस्सौबल अबयज़ मिनद दनस। अल्लाहुम्मा अब्दिलहु दारन खैरम मिन दारिही व अहलन खैरम मिन अहलिही व ज़ौजन खैरम मिन ज़ौजिही। अल्लाहुम्मा अदखिलहुल जन्नतल फ़िरदौस व अइज़हु मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार। इसी तरह आगे भी अल्फाज हैं, मुख्तलिफ़ दुआएँ हैं। अल्लाहुम्मा इन कान ज़ाकियन फ़ज़क्किही, अल्लाहुम्मा इन कान मुख्तियन फ़तजावज़ अन सय्यिआतिही, अल्लाहुम्मा इन कान मुहसिनन फ़तजावज़, अल्लाहुम्मा इन कान मुहसिनन फ़ज़िद फ़ी हसनातिही व इन कान मुसीयन फ़तजावज़ अन्हु। ये अल्फाज पढ़ा करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये दुआ पढ़नी चाहिए। अब कुछ लोग ये दुआ पढ़ते नहीं है, इतनी दूर से लंबा सफ़र करके, कोई बंदा बाहर से आ रहा है, कोई यूरोप से आ रहा है, कोई और मुल्कों से आ रहा है जनाज़ा पढ़ने के लिए, अपने घर वालों का, अपने दोस्तों का, अपने वालिदैन का, तो लेकिन घर आकर वो जनाज़ा पढ़ता ही नहीं है, वो मैयत के लिए दुआ ही नहीं करता। बस वो ये दुआ करके अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना वो फारिग होकर चला जाता है। ऐसा अमल करना सही नहीं है। उसके लिए खालिस होकर दुआ करो, और ख़ालिस दुआ यही है, या अल्लाह अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहू, या अल्लाह इसको माफ़ कर दे, इस पर रहम कर दे, व आफ़िही वाफ़ु अन्हु, इसको माफ़ कर दे और इससे दरगुज़र फरमा, व अकरिम नुज़ुलहु, या अल्लाह इसकी मेहमान वाजी अच्छी कर, व वस्सि मुदख़लहु, या अल्लाह इसकी कब्र को वसी कर दे, इसकी दाखिल होने की जगह को वसी कर दे, वग़सिलहु बिलमाई वस्सल्जि वलबरद, या अल्लाह इसको धो डाल पानी के साथ, औलों के साथ, बर्फ़ के साथ, व नक्किही मिनल ख़ताया, या अल्लाह इसको गुनाहों से बिल्कुल पाक साफ़ कर दे, जिस तरह के तूने सफ़ेद कपड़ा मैल कुचैल से साफ़ किया है। अल्लाहुम्मा अब्दिलहु दारन खैरम मिन दारिही, या अल्लाह इसको एक अच्छा घर अता फरमा जो इसके इस घर से बेहतर हो।
و زوجن خیرم من اللہم ابدلہ دارا خیرم من دارہ و اہلا خیرم من اہلہ، یا اللہ اس کو ایک اچھے گھر والے عطا فرما جو اس کے یہاں سے بہتر ہوں، یا اللہ اس کو و زوجن خیرم من زوجہ، یا اللہ اس کو وہاں ایک جوڑا عطا فرما، اگر مثلا یہ بندہ ہے تو اس کی بیوی وہاں عطا فرما جو اس کی اس بیوی سے بہتر ہو۔ اللہم ادخلہ جنت الفردوس، یا اللہ اس کو جنت الفردوس میں داخل کر دے، وَأَعِذْهُ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَمِنْ عَذَابِ النَّارِ، یا اللہ اس کو قبر کے عذاب سے بچا اور آگ کے عذاب سے بچا۔ یا اللہ اللہم ان کان محسنا فزد فی حسناتہ، یا اللہ اگر یہ اچھا ہے تو اس کی اچھائیوں میں اضافہ کر دے، وَإِنْ كَانَ مُخْطِئًا، اور اگر یہ گناہ گار ہے، اگر یہ غلطی کرنے والا ہے، فَتَجَاوَزْ عَنْ سَیِّئَاتِهِ، یا اللہ اس کے گناہوں سے تجاوز فرما، یا اللہ اس کے درگزر فرما۔ جئنا شفاء فاغفر اللہ، یا اللہ ہم تیرے پاس اس کی سفارش لے کر آئے ہیں، اس کو معاف فرما دے۔ یہ دعا کرنی چاہیے۔ پھر بندہ یہ دعا کرتا ہے، یا اللہ اللہم انت ربہ وانت خلقتہ وانت ہدیتہ، یا اللہ تو اس کا رب ہے، یا اللہ تو نے اس کو پیدا کیا، یا اللہ تو نے اس کو اسلام کی ہدایت دی تھی، وانت ہدیت الاسلام وانت قبضت روحہ وانت عالم بسرہ وعلانیتہ، یا اللہ تو نے اس کی روح قبض کر لی ہے، یا اللہ اس کو وانت عالم بسرہ وعلانیتہ، یا اللہ اس کے جو خفیہ گناہ ہیں تو بھی اس کو جانتا ہے، خفیہ چیزیں ہیں پوشیدہ ہے اس کو بھی جانتا ہے، جو اعلانیہ اس نے کی ہے تو اس کو بھی جانتا ہے، یا اللہ اس کو معاف فرما دے۔ یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ کتنے لوگ ہیں ایسے جو جنازہ صحیح پڑھتے نہیں ہیں، وہ سنت کے مطابق نہیں پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بالکل وہی جنازہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جو جنازہ پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، صحابہ کرام پڑھا کرتے تھے، جس میں سورۃ فاتحہ بھی تھی، جس میں درود شریف بھی تھا اور خاص میت کے لیے دعا کرنا بھی تھا۔ اب کچھ لوگ جنازے میں تو کچھ پڑھتے نہیں ہیں، سلام پھیرنے کے بعد پھر اکٹھے ہو کر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ عمل سنت کے خلاف ہے، یہ عمل حدیث کے خلاف ہے، یہ عمل اللہ کے نبی کے طریقے کے خلاف ہے۔ ان چیزوں سے بچنا چاہیے اور اپنا جنازہ بالکل سنت کے مطابق، کسی مسنون طریقے کے مطابق کسی اچھے عالم سے پڑھانا چاہیے، جو بندہ خالص ہو کر، جو امام خالص ہو کر اس میت کے لیے جنازے کے اندر دعا کرے۔ جنازہ گویا کہ دعا ہی ہے، اس بندے کے لیے ہم اللہ کے سامنے سفارشی بن کر آئے ہیں۔ تو پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ، دوسری کے بعد درود شریف، تیسری کے بعد اس کے لیے دعا اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ، اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تضلنا بعدہ، یا اللہ اس کے اجر سے ہمیں محروم نہ کرنا، یا اللہ اس کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا۔ تو یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ پھر چوتھی تکبیر کیا کر پھر سلام پھیر دینا چاہیے، اور سلام بھی جب پھیریں گے تو پورا سلام پھیر کر پھر ہاتھ چھوڑیں گے۔ مختلف لوگ ایسا کرتے ہیں، دائیں طرف سلام پھیرا تو دایاں ہاتھ نیچے کر دیا، بائیں طرف سلام پھیرا تو بایاں ہاتھ نیچے کر دیا۔ ایسا عمل کسی بھی حدیث سے، اللہ کے نبی کے عمل سے یہ ثابت نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بالکل مسنون طریقے سے اپنی عبادتوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔